अस्सलाम वालेकुम। मेरा जनून चैनल में खुश आमदीद। इस नावल का नाम है मेरा पागलपन और आज मैं आपको सुनाने लगी हूँ पार्ट नंबर 14। वो इसी को सोचते हुए इसका हंसता हुआ चेहरा इसके सामने आया। ओह, मुझे क्या हो गया? कंट्रोल अकीदा, वो अपने आप को कहती वाशरूम की जानिब चली गई। वो इसके दूर जाने के गम में इसका दिया हुआ तोहफा खोला ही भूल गई। खैर, ठंडे पानी के छिट्टे जो इसे हमेशा ही तरोताज़ा कर देते थे और अच्छी तरह अपने चेहरे पर डालती नीचे चली गई, जहाँ फुल तरीके से तैयार बैठा वली इसे देख रहा था। शुक्र, आज आप आई। क्या मतलब? रोज़ आती हूँ। झूठ, पूरे 15 दिन बाद हम साथ नाश्ता कर रहे हैं बेबी। वो इसे चुड़ाने के लिए अक्सर बेबी बोला करता था। हन्नैन क्या? एक सेकंड, कहाँ है हन्नैन? वली ने नज़रें दौड़ाकर इधर उधर देखा। हन्नैन तो नहीं है, मैंने वली बोला है। अकीदा, तुम कितने झूठ बोलने लगी हो। मैंने खुद अपने बड़े बड़े कानों से सुना है। हन्नैन बोला है तुमने? कोई नहीं, गुस्से से बोली वह मौलवी की बीवी कितना झूठ बोलती है। तुम अभी पिटोगे मेरे हाथ से। ठहर के, अभी तो मैं ऑफिस जा रहा हूँ, बाकी सोच के बताऊँगा कि मिस अकीदा के हाथों कब पिटना है। मुझे वो रुमाल से मुंह साफ करता उठ गया और वो वही बैठी रही। इसका सच में नाश्ता करने का दिल चाह रहा था ही नहीं। ऑफिस जाने का। वो चेयर से उठी, अपने रूम की जानिब चली गई। इसके रूम में सुबह होने के बावजूद भी अंधेरा था। नफासत से सजा इसका रूम, डार्क कलर का पर्दे, डबल बेड जो बहुत खूबसूरत थे। वहाँ रखी हर चीज़ डार्क रंग की थी। रखे हुए साइड में लैंप, वो भी ब्लैक रंग के थे। दीवारों पर लगी पाइपिंग से लेकर इसके सर के ब्रश तक हर चीज़ ही काले रंग की थी। वो बेड पर बैठ गई थी। तुम्हें उलझन नहीं आती इस रंग से? कभी ये रंग मुझ में समाया हुआ है। इस रंग से मुझे बेहद मोहब्बत है और यह रंग जो अपना रंग नहीं बदलता है, ये स्याह रंग मेरी ज़िंदगी में बहार जैसा है। इस बात पर वो इसे देखकर मुस्कुराया था और आजकल तो ये रंग बहुत से दिलों का भी है। वो दोनों ही इस बात पर खुलखुला उठते थे। ये क्या हो रहा है? कोई शख्स मुझे कैसे याद आ रहा है? इसे आज वाकई अपने कमरे से उलझन हुई थी और उठकर इसने कमरे के पर्दे खोल दिए थे और सुकून की सांस भरी थी। कभी कभी रोशनी में भी सुकून मिल जाता है। वो खिड़की से बाहर देखते हुए बोली। फिर इसके बाद इसने अपनी पसंदीदा सिगरेट निकाली और उसे मुंह से लगाई और न जाने कब तक इसे पहनती रही। पहले इसका पागलपन किसी का सुकून बर्बाद करना था और अब इसका पागलपन सैयद हन्नैन अफरीदी बन रहा था, जिसे पाने की ख्वाहिश इसके दिल में उभरी थी। इसका पागलपन पहले भी हन्नैन था और अब भी हन्नैन ही था। पहले तकलीफ देने की गर्ज थी और अब इसे पाने की गर्ज। किनारा करके देखा नहीं रह सकती हूँ। मुझे तुझसे दूर होकर देखा है, यह सांस बदम पड़ जाती है। मेरे दिल के दायरे में तो पहला शख्स है। मुझे मोहब्बत तो नहीं है, मेरे पागल की इंतहा है तू। वो काफ़िले में एक गांव में गया था। यह सैयद हन्नैन का पहला काफ़िला था, जहां लोगों को इस्लाम की रहनुमाई से
آگاہ کرنا ان کا مقصد تھا۔ وہ اس گاؤں کی ایک بچی کچی مسجد میں رہائش پذیر تھے۔ وہ اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ مسجد میں آ کر عشاء کی نمازیں پڑھتے تھے کہ تاکید کے غرض سے گاؤں کے بیشتر گھروں میں گیا تھا۔ جہاں کسی نے دروازہ کھولا تھا، کسی نے یہ کہہ دیا تھا، ہمارے ہاں کے مرد نماز نہیں پڑھتے، السلام علیکم، گھر کے مردوں کو مسجد میں بھیجیے گا۔ اچھا ضرور، کیوں نہیں، آپ لوگ ایسا کر لیں گے کہ ہمارے گھر تک آواز آئے، ہماری عورتیں بھی سننا چاہتی ہیں، ہمیں کوئی درس دیتا ہی نہیں ہے، شوق بہت، مگر ہم عورتوں کو گاؤں کی شادی کر دیتے ہیں، قید کر دیا جاتا ہے۔ وہ نوجوان سی لڑکی تھی، مگر اس کے چہرے سے غربت، بے سکونی صاف واضح تھی۔ اس کے دل میں درد سا اٹھا تھا۔ ہم لوگ بہت دور ہیں اپنے دین سے، تو ہمارے ہاں قیدانت بڑھ رہی ہے، لوگ نماز سے نہ جانے کتنے دور ہو چکے ہیں۔ ہم سلام بھول کر آگے بڑھنے کی سوچ رہے ہیں اور پستی طرف جانے کی پہلی منزل کو ہم خود پار کر رہے ہیں۔ محبتوں کی امین لڑکی، وہ پارسا، وہ حسین سی لڑکی، دیکھو جو اس کی آنکھیں تم، وہ گلے لگ گئی۔ تم کو رنگین لڑکی فراق یار پر بھی ملال نہیں، اس کو وہ صبر کرتی ذہن لڑکی شرمگین لمحہ چکی تھی، پلکیں وہ ابرو جیسی مبین لڑکی گھائل کرے جو محبت سے اپنی وہ وفا کا پیکر، یقین لڑکی نم ہے آنکھیں، کھلکھلاتا تبسم، وہ طوفان سی کھلکھلاتی شوقین لڑکی، ایک نظر جو دیکھو گے واللہ ہے واجب الحمد، وہ دل نشین لڑکی۔ آج وہ اپنے مستقبل سے ہی سوچ رہا تھا، اس کو سوچنا ہے، اسے اچھا لگ رہا تھا۔ وہ جب سے ٹھیک ہوا تھا وہ صرف اپنے بدلے کے بارے میں سوچا کرتا تھا، مگر آج اپنے بدلے کو بھلائے بیٹھا تھا۔ انیسہ علی اس کی زندگی میں مسکراہٹ کی وجہ بن رہی تھی۔ نہ جانے کتنے عرصے بعد اس کے چہرے پر مسکراہٹ کا راج تھا۔ آفس کی کرسی پر بیٹھا، ہاتھ سے ٹیبل پر پڑا پیپر وائٹ وہ مستقل اسے گھما رہا تھا اور ذہن پر حاوی اس کی مسکراہٹ۔ پھر اس نے اپنا شیطانی دماغ چلایا، ہم تو کچھ کرتے ہیں، وہ سوچتے سوچتے اٹھ گیا اور تیزی سے چلتا باہر کی جانب اپنی گاڑی میں بیٹھ کر نکل پڑا۔ کچھ دوری ہی آیا تھا وہ اس کے سامنے وہ روڈ کراس کر رہی تھی، دیکھی اس نے بھی اپنی گاڑی اس کی جانب موڑ دی۔ عبایا پہنے جو اسے وہ باہر جانے کے لیے پہنا کرتی تھی، سر پر دوپٹہ اوڑھے وہ اپنی راہ چل رہی تھی کہ اتنے میں ایک گاڑی اس کے پاس آ کر رکی۔ ایکسکیوز می، گھر چھوڑ دوں؟ ایسے ہی گھر چھوڑ دو گے؟ یہ میرے پاؤں ہیں نا، ان سے میں گھر جا سکتی ہوں۔ الحمدللہ اپنی جیسی آوارہ لڑکیوں کو جا کر دو لفٹ۔ وہ اسے اچھی خاصی سنا چکی تھی کیونکہ اس نے اس کا چہرہ دیکھا ہی نہیں۔ گاڑی کا شیشہ بند تھا۔ تم ولی نے جسے ہی گاڑی کا شیشہ نیچے کیا، اس کے تو حواس ہی باختہ ہو گئے۔ سوری، وہ بولنے ہی